जिसकी कुदरत ने मोहम्मद का वली लिखा है, मौला कुल तो गए शेर जली लिखा है, और उसकी अजमत को जमाने को दिखाने के लिए, उसकी अजमत को जमाने को दिखाने के लिए चांद के बीच में अल्लाह ने अली लिखा है। करबला में कारनामा ये किया शब्बीर ने, करबला में कारनामा ये किया शब्बीर ने, मौत को मारा 72 मरतबा शब्बीर ने, और पत्थरों की भीड़ है ये तेरा लश्कर ऐ यजीद, पत्थरों की भीड़ है ये तेरा लश्कर ऐ यजीद, एक ही हीरा था वो भी ले लिया शब्बीर ने, और संगे अस्वद के लिए लो आज काबा झुकया, संगे अस्वद के लिए लो आज काबा झुकया, जौन के चेहरे पे चेहरा रख दिया शब्बीर ने। सूरज है सवाल नेज़े पे साया भी नहीं है, सूरज है सवाल नेज़े पे साया भी नहीं है, अब्बास के माथे पे पसीना भी नहीं है, और मौजों की तरह कांप रही है सिपाहे शाम, मौजों की तरह कांप रही है सिपाहे शाम, जबकि अब्बास के लड़ने का इरादा भी नहीं है, जबकि अब्बास के लड़ने का इरादा भी नहीं है। एक रिश्ता है जमाने में मोहब्बत के लिए, एक रिश्ता है जमाने में मोहब्बत के लिए, प्यार जिसका नहीं दुनिया में तिजारत के लिए, प्यार जिसका नहीं दुनिया में तिजारत के लिए, माँ वो हस्ती है जो इशार किए जाती है, माँ वो हस्ती है जो इशार किए जाती है, अपने बच्चों से फकत प्यार किए जाती है। हम अली वाले हैं सुन ले ये जमाने वाले, हम अली वाले हैं सुन ले ये जमाने वाले, राख हो जाएंगे खुद हमको मिटाने वाले, राख हो जाएंगे खुद हमको मिटाने वाले, या अली कह के गुजर जाते हैं तूफानों से, या अली कह के गुजर जाते हैं तूफानों से, परचमे हजरत अब्बास उठाने वाले। सलाम पेश करने जा रहा हूँ। मौत की आगोश में जब थक के सो जाती है माँ, मौत की आगोश में जब थक के सो जाती है माँ, तब कहीं जाकर रज़ा थोड़ा सुकून पाती है माँ, तब कहीं जाकर तब कहीं जाकर रज़ा थोड़ा सुकून पाती है माँ।
چوٹ لگتی ہے ہمارے اور چلاتی ہے ماں، چوٹ لگتی ہے ہمیں اور چلاتی ہے ماں، ہڈیوں کا رس پلا کے اپنے دل کے چین کے، ہڈیوں کا رس پلا کے اپنے دل کے چین کو، کتنی راتوں میں خالی پیٹ سو جاتی ہے ماں، موت کے آغوش میں جب تک سو جاتی ہے ماں۔ بسم الله الرحمن الرحيم. رحم الله من قرأ الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين مولانا أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى البيت الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى قيام يوم الدين. أما بعد فقد قال حق سبحانه في محكم كتابه الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت. صدق الله العلي العظيم. صلوات اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. سورة فاتحة مرحوم میری بیگم بلند ترین صلوات کافی ٹائم ہو گیا لگاتار موت کے سلسلے سے مجالس پیدا ہو رہی ہیں. مسلحت پروردگار ہے. بہت سارے عزیز و قریب ہمارے پچھلے ایک مہینے کے اندر ہم کو گزر کے جا چکے ہیں. موت ہر ذی روح کو آنی ہے. موت کا ذائقہ سب کو چکھنا ہے. انسان موت سے ڈرتا بہت ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کو پتہ ہی نہیں کہ موت کا ذائقہ کیا ہے.
किसी नबी ने नहीं बताया, किसी इमाम ने नहीं बताया। अली वाले मौत से नहीं डरते क्योंकि उनको मौत का जायका पता क्या है। उनको पता चल चुका है करबला में कि मौत का जायका शहद से ज्यादा चीज है। उनको पता चल चुका है कि अगर आप हक पर हो तो मौत आप पर जा पड़े, आप मौत पर जा पड़े, फर्क नहीं पड़ता। तो मौत से वो डरा हुआ है जिसको मौत का फलसफा नहीं मालूम, और ये फलसफा किसी साइंस के जरिए नहीं पता चलता दोस्तों। ये सिर्फ आस्ताने आलिम मोहम्मद का कमाल है जो मौत की डेफिनेशन सही से बता चुका है। सबको पता नहीं है सांसों का रुक जाना मौत नहीं है, और जो है सांसों का रुक जाना अगर कोई मौत समझता है तो वो मौत से डरता है। हमारे यहाँ सांसों का रुक जाना मौत नहीं है, हमारे यहाँ सांसों के रुक जाने को नई जिंदगी की शुरुआत कहते हैं। और आसान करूं दोस्तों, मौत से डर क्यों नहीं लगता? क्योंकि जिसका जिक्र रोज सुनते हैं और करते हैं, जिसकी विलायत का कलमा रोज पढ़ते हैं, जिसके नारे रोज लगाते हैं, वो दिखाई नहीं देता। जब वो दिखाई देने लग जाए मौत शुरू होती है। यानी जिसको आप सुन रहे हैं, देख नहीं पा रहे, जब उसको देखने की नौबत आ जाए तब मौत कहते हैं। तो हमारे यहाँ मौत दूसरी उस जिंदगी का नाम है जिसके लिए हम आज जिंदगी भर तड़पते रहते हैं। वरना ऐसा होता है कि सांसें चल रही हैं लेकिन इंसान मुर्दा है। मौला फरमाते हैं कि हर चलते फिरते हुए इंसान को जिंदा ना समझ लेना, ये जिंदों के दरमियान मुर्दा भी हो सकता। तो वजह है जिसके पास इल्म ना हो वो मुर्दे की मानिंद है, या जिसके पास इल्म हो और उसके इल्म का उसका इल्म लोगों को फायदा ना पहुंचा रहा वो मुर्दा है। लेकिन यहां तो बात ही अलग है कि सांसें रुक जाएं और अल्लाह की तरफ से रिस्क नाजिल होने लग जाए। जो शहीद हो जाए वो अल्लाह की तरफ से रिस्क पा रहा है, तुमको शऊर नहीं है। क्यों शऊर नहीं है? क्योंकि उस शऊर को पाने के लिए वहां तक जाना जरूरी है। बड़ी अजीब बात है ना, हर इंसान, मैं बहुत दिनों से आप भी सुनते चले आ रहे हैं ना कि हर इंसान चाहता है कि जन्नत में जाए, लेकिन मरना कोई नहीं चाहता। तो बिना मरे तो जन्नत नहीं मिलती दोस्तों। अब तय ये करना है कि मौत कैसी हो। मौला अलैहिस्सलाम से किसी जाने वाले ने पूछा, मौला मौत का मंजर बताएंगे? का मौत का मंजर ऐसा है कि जैसे एक रेशम के कपड़े को कांटों के दरख्त पर डालकर खींचा जाए, वो लरसने लगा। सुनकर कहा तुझे क्या हुआ? कहा मौला आपने इतना भयानक मंजर बयान किया है, मैं तो कांप रहा हूँ, मैं डर रहा हूँ। बोले वो मैंने लोगों की, इंसानों की मौत का मंजर बयान किया है, मोमिन की मौत का मंजर बयान नहीं किया है, तो तू क्यों डर रहा है? हमारे यहाँ डराया बहुत जाता है मौत से। वो मलाकुल मौत होगा, वो हाथ में पता नहीं गुर्ज होगा, पता नहीं क्या होगा, वो सबके लिए थोड़ी होगा। वजह है वो सबके लिए नहीं होगा। जब मोमिन के पास मलाकुल मौत आता है ना तो जन्नत का लिबास पहनकर आता है, खूबसूरत चेहरे के साथ आता है कि आदमी एक बार चेहरा देखे तो देखता ही रह जाए, फिर पता ही न चले उसके साथ हो क्या रहा है। वो जनाब यूसुफ अलैहिस्सलाम ने सामने से गुजरे। मैं शॉर्ट में पढ़ने का आदि हूँ, मैं तफसीर में जाने का आदि नहीं हूँ, क्योंकि वाकयात आपके सबके सुने हुए होते हैं। मैं नतीजा देने का आदि हूँ। मोहतरम जनाब यूसुफ अलैहिस्सलाम निकले ना सामने से, हाथ कट गए ना सबके। क्यों कट गए? क्योंकि इतने खूबसूरत थे कि देखते रह गई औरतें, पता ही नहीं चला हाथ कैसे कट गया। वो वहां पर मगन हो गई सूरत में। यहाँ पर भी यही होगा, मलकुल मौत आएगा। कहा जिससे मुलाकात करना चाहते हो? कहा क्यों? कहा मैं तुमको लेने आया हूँ। कहा लेने तो आए हो भाई, कहाँ लेके जाना चाहते? बोले वो देखो, वो 12 चेहरे होंगे, ये देख रहा होगा। और आसान कर दूं आपको मोमिन की मौत का मंजर। 2 मौत होती है, एक गुनाहगार की मौत होती है, एक मोमिन की मौत होती है।
ऐसे कर दूं, अगर कोई आम गुनहगार होता है, गली का कोई मोहल्ले का डाकू हो, चोर हो, बदमाश हो, वहां जब पुलिस पहुंचती है क्या करती है? चलो, बोले नहीं आऊंगा, बालों से घसीट के लेके जाते हैं, डंडे मारते हुए लेके जाते हैं, फिर थाने में जाके बंद करके फिर मारते हैं, फिर जो आता है वो हाथ साफ करता है ना। लेकिन अगर कोई गुनाह पर किया हो, किसी डीआईजी लेवल के आदमी ने गुनाह किया हो, किसी मंत्री ने, बड़े मंत्री ने, अब ये इंस्पेक्टर साहब जब जाएंगे तो क्या करते हैं? आपके खिलाफ वारंट है साहब, चलना तो पड़ेगा, लेकिन ये काम करते हैं हथकड़ी नहीं डालेंगे, इज्जत से लेके जाएंगे। हमारी गाड़ी में चलिएगा सर, साथ में आप देखिए, इज्जत देखिए, उधर इज्जत देखिए, इधर इज्जत देखिए। क्यों? क्योंकि ओहदे में बड़ा है, ये इंस्पेक्टर है, वो डीआईजी है। सर चलिए हमारी गाड़ी में चलिए, वहां पे हम आपके लिए सब इंतजाम भी कर देंगे, आपको कोई परेशानी नहीं होगी। वकील भी अपना, जज भी अपना है, बरी होके आ जाएंगे आराम से, कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि ओहदा बड़ा है। इंसान अशरफुल मखलूकात, इंसान के दो चीजें बयान की कुरान में, तबारकल्लाहु अहसनुल खालिकीन, कितनी बेहतरीन चीज पैदा की है। पूरी यूनिवर्स को पैदा करने के बाद फख्र नहीं किया परवरदिगार आलम ने, है ना। हम तो कहते हैं ना कि चांद कितना खूबसूरत, सूरज क्या है, क्या बनाया है, सितारे, आसमान, दरिया, दरख्त, चरण परन, चिड़िया, कहकशां, शेर, परिंदे, परिंदे, लेकिन किसी को पैदा करने के बाद नहीं कहा क्या बेहतरीन मैंने सूरज बनाया, क्या बेहतरीन चांद बनाया, क्या बेहतरीन आसमान बनाया, क्या बेहतरीन सितारे बना दिए, क्या बेहतरीन कहकशां बना दी, क्या बेहतरीन फूल बनाए हैं, क्या बेहतरीन खुशबू बनाई है। यहाँ तक कि जन्नत को बनाने के बाद भी नहीं कहा क्या बेहतरीन जन्नत बनाई है, क्या बेहतरीन दोज़ख बनाई, कुछ नहीं। फख्र कर रहा है तो इंसान के ऊपर, क्या बेहतरीन खिलकत है हमारी। इसका मतलब ये सबसे बुलंद है ना, अशरफुल मखलूकात, ऐसी तो नहीं कहा गया। लेकिन फिर कहा सुम्मा रज़क़नाहु अस्फ़ला साफ़िलीन, ये इंसान अपने अमाल के जरिए लायक हो जाता है कि फिर ये गहरी खाइयों में, जुल्मात में, अंधेरों में अपने आप को धकेल देता है। तो बदतरीन मखलूक हो गई ना। मैंने पिछली मजलिस में भी यही तो पढ़ रहा था, याद है कि अगर खुदा न खास्ता मेरा बेटा आवारा हो, बदमाश हो, और मैं कहूँ क्या बेहतरीन औलाद पैदा की है मैंने, आप क्या कहेंगे? अरे मौलाना साहब पागल हो गए, और बदतमीज बच्चा पैदा किया है, बोलते हैं इस पे फख्र है, और एक तो बदतमीज ऊपर से फख्र भी है। किस बात पे फख्र कर रहे साहब? यही कहते ना, अरे इतने अच्छे आदमी का बेटा इतना नालायक, और बाप कह रहा मुझे फख्र है, नहीं करता ना फख्र ऐसे औलाद। ये तो बदतरीन मखलूक है कि नहीं है? चोर ये है, जालिम ये है, जानी ये है, एक दूसरे का माल हड़पने को ये जल्दी करता है, भाई से भाई को कत्ल करने के लिए तत्पर है, माँ बाप की नाफरमानी करता है। कितने कितने गुनाह गिनाओ जो ऐसे काम करता है जिसकी वजह से लोग परेशान है, जिधर से निकलता है उधर से लोग दुबक जाते हैं, छुप जाते हैं कि जब जालिम इंसान आ रहा। अल्लाह तू कर तो रहा है फख्र, तो कहा ये इस इंसान पे थोड़ी फख्र कर रहा हूं। बेहतरीन मखलूक कौन है? वो है जिसको इंसान को पैदा करने का कहा, पैदा करने के बाद का बेशक हमने जो इंसान के खुलुक़ अजीम, अजीम खिलकत है ये हमारी। कौन सी अजीम खिलकत है? जिसके इशारों पर यूनिवर्स चलता हो, वो जो है जिसके इशारे से सूरज पलटता हो, चांद टुकड़े होता हो, सितारा जमीन पर चला आता हो, वो अजीम खिलकत है जिसके ऊपर अल्लाह फख्र कर रहा। तो अशरफुल मखलूकात है ना। तो अगर इंसान अपने किरदार को इस तरह से ढाल लेगा जिस तरह से बताया गया है, तो फरिश्तों से अफजल है, और अगर न ढालेगा तो फिर शैतान से बदतर है। तो जब वो शैतान से बदतर है तो फरिश्ता अफजल है, वो घसीटता हुआ लेके जाएगा। लेकिन जो इंसान अशरफुल मखलूकात है ना, तो ये आके खड़ा होगा। अब ये मलकुल मौत बुलंद तो नहीं है, इससे ओहदा तो बड़ा इंसान का है ना, ये फरिश्ते का तो नहीं है। तो ये आके खड़ा होता है फिर मोमिन के पास, चलिए साहब बुलावा आया। वो जो है ये देख रहा है कहाँ बुलावा आया, क्या लगा नहीं जाना है। मूसा अलैहिस्सलाम के पास कितने बार आया, कितनी बार आया? चलिए कहा नहीं जाना, परेशान हो गया। परवरदिगार मूसा तो इजाजत ही नहीं देते, नबी है ना, बिना इजाजत तो नहीं जा सकता। परवरदिगार मूसा तो इजाजत ही नहीं देते। तो वो एक
साजिश की गई था उनमें, कभी इनको लेके चलो। अब खोल दी गई, जन्नत के दरीचे खोल दिए गए, क्योंकि जनाबे मूसा अलैहिस्सलाम वो जन्नत के दरीचे भी नहीं देखे थे। समझ है, कहा अब नहीं जाऊंगा, कहा यहां से जाने के लिए तो फिर एक ही रास्ता है, वो है मौत। तो ये तो इंसान है, आमना मुमिन है लेकिन है तो इंसान ना, नबी भी नहीं। तो कहता नहीं, क्यों, अभी हज ज़ियारत नहीं किए, अभी कश्मीर घूमना था, अभी पोते बेटे की शादी करना था, अभी पोते का चेहरा देखना था, और जब कुछ नहीं बनता तो लास्ट में यही कहता है कि अभी तो इमाम का ज़ुहूर बाकी है भाई, रुको, हो जाए। तो अब ये फरिश्ता उसको दिखाना शुरू करता है, रुको तो उधर तो देखो, जरा ऊपर तो देखो। वो देख रहा है उधर, वो वादियां का, वो वादियां तो कश्मीर से भी खूबसूरत लग रही है, जाना चाहते हो? फिर वो चेहरे दिखाता है, और ये बड़े खूबसूरत चेहरे नजर आ रहे हैं। फिर वो तारुफ कराता है कि ये तेरे मौला अली हैं, ये हसन है, ये हुसैन है। वो तारुफ कराता जा रहा है कि जिस इमाम का ज़ुहूर तू चाहता है ना, तू चाहता है वो ये, वो तेरे 12वें इमाम है। वो तारुफ करा रहा है, कब यहाँ से निकला, कब उनके पास पहुंच गया, पता ही नहीं चलता। तो मौत से डर उसको लगता है जिसकी मौत वो वाली मौत हो, कपड़ा डाल के कांटों पर खींच दिया जाए तार हो, उसको मौत से क्या डर है? जो जी ही रहा है उनकी मुलाकात के लिए। आपको बारी आई है मुलाकात की, जब मुलाकात की बारी आ गई है तो फिर वो मौत से नहीं डरता मुमिन, फिर मौत उस पर जा पड़े या मौत पर या पड़े, फर्क क्या पड़ता है? सलावत बिना नूरे मोहम्मद, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद। समझ में आया मौत? अब दूसरी वजह मौत से डरने की होती है इंसान के अमाल। उसको पता है कि अब इसके बाद जो भी कुछ है वो यहीं पर है। उलमा फरमाते हैं कि इंसान को मौत से डरने की दो ही वजह होती है, या तो उसको पता ही ना हो कि मौत के बाद क्या होना है, बस ये जिंदगी है जो कुछ, या अमाल इतने सियाह हो, इतने काले हो, इतने खराब हो कि उसको ये यकीन हो कि अब मौत के बाद कोई चारा नहीं। तो जो पहली वजह है वो मोमिन के अंदर तो हो नहीं सकती, क्योंकि वो मुसलमान ही नहीं है। जिसका यकीन कयामत पर ना हो, जिसका यकीन आखिरत पर ना हो, जिसका यकीन मौत के बाद की जिंदगी पर ना हो, वो मुसलमान नहीं हो सकता। ये अकीदा होना जरूरी है मुसलमान होने के लिए। दूसरी वजह आती है अमाल। यहां पे थोड़ा सा मसला पेचीदा है। हमारे यहाँ मौलवी ना बहुत खुश फहमी में मुब्तला करके चला जाता है, या बहुत ज्यादा डरा के चला जाता है। या तो इतना डरा देगा कि आदमी बोलेगा तो मेरी जिंदगी खत्म हो गई, भाई जिंदगी गुजर गई, दुनिया में कुछ नहीं हो सकता। या इतना खुश फहमी मुब्तला कर देगा कि नमाजी को भी बेनमाजी बना देगा, वो भी सोचने लग जाता है मैं नमाज पढ़ के क्या करूंगा, है ना। वो कहता बस अली करोगे, या अली उधर से नारा लगाओ, और जिसने नारा हाथ उठा के नहीं लगाया उसके हाथ चल हो जाएंगे, बधुआ भी देखने में मरते भाई, पता नहीं अजीब आदमी। मैं बड़ा खफा रहता हूँ ऐसे लोगों से, मैं बिल्कुल पसंद नहीं करता, मौला नहीं पसंद करते। समझ है? या फिर इतना डरा दे आदमी को कि जबकि बीच का मंजिल, बीच का रास्ता होना चाहिए। रसूल की आयत ना बैना दरमियान में बशीरम व नज़ीरम, खुशखबरी भी देनी है और डराना भी है। मोमिनीन को खुशखबरी भी देनी है, उनको डराना भी, खाली डराना भी नहीं है, खाली खुशी भी, खुशखबरी भी, गलतफहमी भी मुब्तला नहीं कर देना है। दोनों के तो आमाल अगर मोमिन के सियाह है तो फिर तौबा का दरवाजा भी खुला हुआ है, और तौबा का दरवाजा ऐसा खुला हुआ है कि वो बड़ा रहीम है भाई। और जो है उसकी रहमत का अंदाजा आप अपनी मां की मोहब्बत से लगा सकते हैं। तो जो है बेटा कितना भी बिगड़ा हुआ हो, कितना भी नालायक हो, बाप ने घर से निकाल दिया लेकिन माँ फिर भी कलेजे से लगा लेती है। बाप ने घर से निकाल दिया, बाप जब चला जाता है ड्यूटी तो चोरी से उसको रोटी खिलाती है, फिर बाप आ जाएगा जल्दी जल्दी खा बेटा, फिर चला जाए, कलेजे से लगाती है, कहती है मेरा बेटा ऐसा नहीं है, वो मोहल्ले वाले जो बच्चे हैं ना उनकी सोबत में आके बिगड़ गया है, भले वो बच्चे इसकी सोबत से बिगड़े हो, लेकिन ये कहती है नहीं मेरे बच्चे को इन्होंने बिगाड़ा। ये माँ की ममता है दोस्तों, बड़ी रहीम होती है।
غصہ کرتی ہے بچوں کو مارتی نہیں ہے، خود ہی روتی ہے، مارتی بھی ہے تو خود ہی روتی ہے. وجہ ہے خود بھوکی رہتی ہے، بچوں کو کھلا دیتی ہے. ماں کی محبت آپ نہیں سمجھیں گے، ماں کی محبت سمجھ بھی نہیں سکتا انسان. کہنے کو بھلے کہ میں سمجھتا ہوں نہیں سمجھ سکتا. وہ ماں جو ایسے درد میں مبتلا ہوتی ہے، گھبرائی رہتی ہے کہ دوسری زندگی ملتی ہے، جیسے ہی بچے کے رونے کی آواز سنتی ہے خوش ہو جاتی ہے. پہلی منزل ہوتی ہے خالی کہ جہاں ماں بچے کے رونے کی آواز سے خوش ہوتی ہے، ورنہ اس کے بعد جب بچہ روتا ہے تو تڑپتی ہے. وجہ ہے کتنا نالائق بچہ ہو، یہاں تک کہ ماں کا نافرمان ہو، لیکن ایک آنسو بہا ماں کے سامنے، ماں غلطی ہو گئی، کلیجے سے لگا لیتی ہے، سب کچھ بھول جاتی ہے کہ کیا ہوا تھا کیا نہیں ہوا تھا، یاد بھی نہیں کرنا چاہتی اس کو. کبھی پلٹ کے کہتی بھی نہیں کہ تم نے اچھا ایسا کیا تھا معافی مانگنے، نہیں، کلیجے سے لگا لیتی. یہ ماں کی ممتا. وہ پروردگار جس نے اتنی ممتا ماں کے اندر رکھی تو کتنا رحیم ہوگا. ایک آنسو اللہ کی بارگاہ میں کھڑے ہو کر بہا دے انسان، سارے گناہوں کو بھول جاتا ہے. یاد ہے نا جناب موسیٰ علیہ السلام سے کہا بارش نہیں ہوگی. ایسا کیا ہو گیا؟ نبی اولو العزم پیغمبر کی دعا قبول نہیں ہو رہی. پروردگار نے کہا کہ اے موسیٰ، اس تمہاری قوم کے درمیان ایک ایسا گنہگار ہے کہ مجھے پسند نہیں ہے کہ اس کے اوپر باران رحمت ہو. کتنا بڑا گناہ کیا ہوگا اس نے، سوچو آپ کہ نبی کی دعا بھی اس کے گناہ کی وجہ سے رد ہو رہی ہے. کتنا بڑا گناہ کیا ہوگا آپ سوچ سکتے ہیں. اولو العزم پیغمبر کی دعا کو روک دیا، کہا اس کو بولو چلا جائے. جناب موسیٰ علیہ السلام نے کہا بھائی چلے جاؤ یار، تمہاری ایک آدمی کی وجہ سے سب کے اوپر مصیبت آ رہی. تھوڑی دیر کے بعد بارش ہونے لگی، کوئی اٹھ کے بھی نہیں گیا. موسیٰ علیہ السلام بھی کہہ رہا، ابھی تک تو اللہ کہہ رہا تھا کہ بارش ہی نہیں ہوگی، کوئی اٹھ کر بھی نہیں گیا. اب میں جو رحمت کا میں منظر آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں نا، وہ سنیے گا. جب جناب موسیٰ علیہ السلام پھر طور کے پہاڑ پر گئے ہیں تو کہا پروردگار اس کا نام تو بتا دے. آواز قدرت آئی، موسیٰ جب وہ گنہگار تھا تب تو ہم نے بتایا نہیں، اب تو ہمارا ہے. سوچ سکتے ہیں اگر کسی کے اعمال ایسا ہے کہ موت سے ڈرا ہوا ہے تو پھر بھول جائے، بس وہ اللہ کی بارگاہ میں آ جائے، سرنڈر کر دے اپنے آپ کو، دو آنسو بہا لے دل سے کہ پروردگار گناہ ہو گیا ہے، گناہ عظیم ہے لیکن ہو گیا ہے، تیری رحمت بڑی ہے. یہ لفظ جب منہ سے نکلتے ہیں اللہ بڑا خوش ہوتا ہے. اس کو میری رحمت پہ کتنا یقین ہے. مطلب تم اتنا خوش میں بھی مبتلا نہ کر دو. ہمارے ایک دوست سے بڑا مذاق میں ہم سے بات کہا کرتے تھے کہ ہم گناہ اس لیے بھی کر لیتے ہیں کہ اللہ کہے گا تمہیں میری رحمت پہ بھروسہ نہیں تھا کیا. تم سے پڑھ کے میں نے یہی کہا تھا مولانا صاحب اللہ جبار بھی ہے تو کیا آپ کو اس کی سزا پر بھروسہ نہیں رہا گناہ کر بیٹھتے. بولے نہیں تو مزاح ہے، اس کی رحمت کا انداز بتانے کے لیے جو بڑا رحیم ہے، بڑا غفور ہے، بڑا بخشنے والا، کسی سے بتانے والا بھی نہیں. تو موت سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، اپنے اعمال کے اصلاح کرنے کی ضرورت ہے. تو جو ہے وہ جو کہہ رہے تھے نا کہ موت ہم پر آ پڑے، ہم موت پر آ پڑے، وہ تیار تھے. ایک وہ تھے جو موت سے بھاگ رہے تھے ڈر کے، لیکن آج تک لعنتی ہے کہ نہیں ہے. ایک وہ تھے جو موت کی طرف آ رہے تھے، جن کو جلدی تھی، جلد بازی کر رہے تھے موت میں، نہیں ہم پہلے جائیں گے، ہم پہلے جائیں گے، ہم پہلے جائیں گے، کیونکہ ان کو معلوم تھا کہ یہ موت اس زندگی کا نام ہے جس کو قید خانے سے نکال کر رہائی مل جائے. یہی تو فرمایا تھا کہ مومن کے لیے قید خانہ ہے. کون قید میں رہنا چاہتا ہے بھائی؟ کتنا بھی اچھی آپ سہولت دے دیجیے قید خانے میں، قید خانہ تو قید خانہ ہوتا ہے. تو اگر مومن کے لیے قید خانہ ہے تو کون رہنا چاہے گا یہاں؟ موت سے ڈرنا مت کیجیے. یہ مجبوری ہے ہماری کہ ہم اپنے ہاتھ سے موت کو گلے نہیں لگا سکتے کیونکہ خودکشی حرام ہے. ورنہ خدا کی قسم علی کے چاہنے والے وہ تڑپتے رہتے ہیں کب موت آئے، کب ملاقات علی ہو جائے. یہ تو بہانہ ہے ملاقات علی ہے، ورنہ موت حیدر کے غلاموں کو کہاں آتی؟ موت ہم کو نہیں آتی ہے. یہ ہماری زندگی کی نئی شروعات ہوتی ہے. تو موت سے نہ ڈرو، نہ خوف زدہ ہو، نہ گھبراؤ. اور اگر کوئی عزیز موت کی آغوش میں چلا جائے تو غم تو ہوتا ہے، لیکن شکر کرو کہ اس کو مولا کی زیارت پہلے نصیب ہو گئی.
बड़ा खुश नसीब था कि मौला की ज़ियारत करने के लिए पहुंच गया। अमाल में कमी ज्यादती ये मौला संभाल लेंगे, लेकिन अमाल होने चाहिए पहले। ये यहीं पर रोक के कहता हूं कि पहले होने तो चाहिए। जब इमाम कहें कि लाओ अच्छा अपनी नमाजें ले आओ, तो होनी तो चाहिए। अब उसमें कोई कमी रह गई है तो मौला कहेंगे ठीक है हमारा है, इसको जाने दो। लेकिन जब इमाम ने कहा अच्छा नमाजें ले आओ, तो आप कब क्या कहेंगे? है नहीं, क्या देंगे? रोजा ले आओ, है नहीं? बस हर सवाल का जवाब एक ही तो नहीं हो सकता ना। इमाम ने कहा नमाजें ले आओ, का मौला आपकी अदादारी बहुत की, वेरी गुड, बहुत अच्छी बात है। हमारे अदादारों इसीलिए तो अमान मंगा रहे हैं कि देखे कुछ कमी हो तो उसको पूरा कर दिया जाए। और नहीं पढ़े अच्छा चलो रोजे ले आओ, नहीं पढ़े तो कमौला आपके लिए रोए बहुत, नाखून से ले आओ, कमौला दस्तरखान लगाया। तो मैं जुमला कहता हूँ जाने मोहतरम, बड़ा अजीब इंसान है ना, जो नहीं मांगा वो देने को तैयार है, और जो मांग रहे हैं उसको देने को तैयार नहीं है। इमाम ने कहा क्या? इमाम ने जो चीज नहीं मांगी उसके बारे में सवाल भी नहीं होगा। ये वैसा ही है कि आप सुबह की 2 रकअत नाफिला पढ़ लें और वाजिब अदा न करें, तो कोई फायदा है क्या? नाफिला के बारे में सवाल थोड़ी होगा। नाफिला तो आपने जो वाजिब पढ़ा है उसमें कुछ कमी रह गई, उसको कंप्लीट करने के लिए तो जो है जितने भी नवाफिल हैं, जितने भी मुस्तहबात हैं, उनके बारे में सवाल नहीं होगा, ये यकीन रखिए आप। सवाल वाजिबात के बारे में होगा, जो हक वाजिब था उसके बारे में होगा। आपसे नहीं पूछा जाएगा कि आपने कितनी खैरात की, खैरात किया तो उसका अज्र जरूर मिलेगा, लेकिन पूछा जाएगा ज़कात वाजिब थी कि दी के नहीं, खुम्स वाजिब था कि दिया कि नहीं, जिहाद वाजिब था दिया कि नहीं। ये नहीं पूछा जाएगा कि आपने इमाम के नाम से खून बहाया, बहुत अच्छी बात है, हम इसका अज्र देंगे आपको, लेकिन जिहाद वाजिब था, वहां खून बहाना था, वहां तो भागे, वहां तो आप टिके नहीं। तो अजीज़ान मोहतरम, उसकी तैयारी करें, उस इम्तिहान की जिसके बारे में सवाल होगा। आप जब इम्तिहान देने जाते हैं तो आप देखते हैं ना कि कौन से सिलेबस का इम्तिहान है। ऐसा तो नहीं कि सिलेबस कुछ और है, इम्तिहान की दूसरी तैयारी करें तो क्या हुआ, फेल हो जाएंगे। तो जो है पेपर मैथ का था, आप साइंस की तैयारी करके गए, उल्टा टीचर को डांट रहे तुमने साइंस का क्वेश्चन पेपर क्यों नहीं लेके आया। वो बोले तुमको बताया गया था ना मैथ का पेपर है, बोला तो तैयारी नहीं की, बोले नहीं की तो फेल। ये हमारी जिम्मेदारी थोड़ी। आपको जिस चीज का इम्तिहान देना है उसकी तैयारी करके आना चाहिए था। आप मैथ का पेपर है तो मैथ की तैयारी करके आते, साइंस का पेपर है साइंस की तैयारी करके जाते, और दोनों इम्तिहान में एक नुमाया फर्क है। अगर यहाँ फेल हो गए तो आगे चांस है फिर पास हो जाओगे, और अच्छी तैयारी करके आओ। लेकिन वहां तो बस एक ही बात है, एक ही चांस है, वहां की तैयारी तो अलग है, यहाँ की तैयारी अलग है। लेकिन अजीब बात है, अजीब इंसान है, यहाँ के पेपर के लिए दिन रात अपने बच्चों को तैयार करता है। बेटा पेपर है, मजलिस में मत जा, बेटा पेपर है, नमाज भी शॉर्टकट में पढ़ ले, बेटा पेपर है, बेटा इम्तिहान है ना, यहाँ भी मत जा, वहां भी मत जा। पूछते हैं वालिदैन से, भाई मजलिस में लेके नहीं आए औलाद को, कौन सा पेपर है उसका, वो यहाँ ले आता तो शायद कामयाब हो जाता पेपर में अच्छे से। उल्टा कर दिया इसने, लेके नहीं आया मजलिस में, पेपर है बल्कि उसको लेके आना चाहिए मौला की बारगाह में। पेपर तो है, मौला की बारगाह में भी चले घंटे के लिए, वहां मौला से मदद मांगना, इंशाल्लाह मदद होगी और अच्छे नंबरों से पास। हम उल्टा कर देते हैं, रात भर जगाते हैं उसको, पढ़ पेपर है पेपर है, सुबह सुला देते, अरे रात भर का जाकर मौलाना जुल्म मत करो, उसको उठाओ मत। अरे वो जुल्म उस पर जब हो रहा है जब आप उसको उठा नहीं रहे नमाज पे। मौलाना उठा रहे तो बोले जुल्म मत कर, मौलाना बड़े जालिम में सुबह सुबह उठा देते हैं। यहाँ पे तो गोशा नरमी का होना ही नहीं चाहिए वाजिबात में। तो जो है किसी मौलाना ने पूछा, एक औरत आई मौलवी साहब के पास, मौलाना मैं अपने बच्चों को नमाज के लिए उठा नहीं पाती, क्या करूं? तो मौलाना ने कहा कि अगर तेरे घर में आग लग जाए तो कैसे उठाएगी? बोले को घसीटती हुई लेके बाहर आऊंगी। तो बोले तो जहन्नम की आग में तो जली रहे हैं वो, तो घसीट के लेके आना होगा। हम कहते हैं जो हमारा बच्चा है, छोटा है, नाबालिग है, जब वो बालिग होता है तो बालिग हो गया, तो आप क्या कर सकते हो? आप अब तो आपसे बड़ा हो गया ना कल में, तो औलाद फिर तो ये सोचती है कि हम बाप के बराबर हो गए कल में, तो हम बाप से ज्यादा समझदार हो गए। अब क्या कर सकते हो आप, क्योंकि आपने उसको सिखाया। तो उस पेपर की तैयारी नहीं करवाएंगे, क्योंकि वहां पे मौलवी ने बता दिया वहां तो कोई सवाल जवाब होना नहीं तुझसे, मौला ले आएंगे, बोले ना हमारा आने दो, बड़ी अच्छी बात है ना।
تو یہ تو غلط بات ہے بھائی، ایک سے سوال جواب کرو. آپ ایک سے پوچھ رہے ہو بتا تیرا قبلہ کیا تیری نماز، ایک سے بولوانے تو ایسا تھوڑی ہوتا ہے. یعنی سوالوں سے گزرنا پڑے گا. جہاں پر اٹکے گا، جہاں پر بیٹھے گا، وہاں میرا امام کھڑا ہوگا. ہمارا چاہنے والا ہے آرام سے سوال کرنا. خبردار سختی نہیں. میں نے بھی کہا نا ملک الموت جب آئے گا نا شیعہ کے پاس، مومن کے پاس، علی کے چاہنے کے والے کے پاس آتا ہے تو باقاعدہ جنت کا لباس، جنت کی خوشبو، خوبصورت چہرے میں ایسا آتا ہے حسین بن کے، تاکہ اس کو دیکھ کے ڈرے نہ آدمی. بڑا حسین، اس سے زیادہ خوبصورت انسان کبھی انسان نے دیکھا ہی نہ. جب وہ آئیں گے فرشتے قبر میں بھی حساب لینے، تو حساب تو ہوگا، لیکن امام یہ کہہ رہے ہیں خبردار ہمارا چاہنے والا ہے. تھوڑا نرمی سے، تیز آواز نہیں ہونی چاہیے، کیونکہ جب تیزی سے آواز ہوتی تو آدمی کو یاد بھی تو گھبرا جاتا ہے. موت مومن کی ہونی چاہیے، جہالت کی نہیں. ماتا لہو پہ آل محمد ماتا شہیدہ، محبت آل محمد میں مرتا ہے شہید مرتا ہے نا. لیکن اس محبت کے لیے ثبوت بھی تو چاہیے، دعوے کے لیے ثبوت بھی تو چاہیے کہ تاخاری زبان سے دعویٰ کرتے رہیں. میں اکثر اپنی مجلسوں میں کہتا ہوں کہ ہم اپنی بیوی کو روز بولنے آئی لو یو، اور وہ جب بھی فرمائش کرے بولے نہیں کریں گے پورا، تو کیا کہے گی وہ؟ کون سا پیار کرتے ہو بھائی، بیوقوف بناتے ہو مجھے. تو یہ زبانی جمع خرچ سے کام نہیں چلے گا نا. آپ کا عمل ایسا ہونا چاہیے کہ ایمان خود کہے ہمارا ہے آنے دو. اٹھانا اس نے آگے کہا مولا السلام علیکم وعلیکم السلام کا بہت چاہنے والا ہوں. کہتا دور میں کود جاؤ. نہیں میں تو جل جاؤں گا، کیا بات کر رہے ہو آپ. دوسرا آیا السلام علیکم وعلیکم السلام، مجھ سے تو نہیں کہا میں چاہنے والا ہوں. امام نے کہا دور میں کود جاؤ، کود گیا. یہ محبت تھی. وہ ڈرا ہوا تھا، یہ ڈرا ہوا نہیں تھا. موت سے انسان اس لیے بھی ڈرتا ہے جیسے ماں کے پیٹ میں جو بچہ ہوتا ہے نا، وہ سوچتا ہے بس یہی میری دنیا ہے، یہی میری غذا ہے. جبکہ نجاست کھا رہا ہوتا ہے، کتنا سفید ہوتا ہے ماں کا، وہیں وہ گول گول گھوم رہا ہوتا ہے، کبھی ادھر چلا گیا کبھی ادھر چلا گیا، تھوڑا سا اوپر ہو گیا تھوڑا سا نیچے اٹھا. وہ روتا کیوں ہے؟ کیونکہ جب اس دنیا میں آتا ہے تو وہ ڈرتا ہوا آتا ہے کہ بھائی اس دنیا میں آ رہا پتہ نہیں وہاں کیا ہوگا. اس کو ڈر لگتا ہے، روتا ہے. لیکن جب دیکھتا ہے آنکھیں کھول کے کہہ رہے یہاں تو بہت چاہنے والے ہیں. دیکھیں آپ نے بہت سارے بچوں کو جب اجنبی آدمی گود میں لیتا ہے تو وہ رونے لگتا ہے. کیوں؟ کیونکہ وہ ڈرتا ہے، اس کو پہچانتا نہیں. وہ سوچتا ہے یہ مجھے نقصان پہنچائے گا. لیکن جس آگوش میں آگے وہ پیار ملتا ہے اس کو، تو پھر اس آگوش میں لپک کے جاتا ہے، کیونکہ اس کو پتا چل جاتا ہے کہ یہاں مجھے محبت ملے گی. پھر وہاں وہ نہیں ہوتا، اجنبی سے ہوتا ہے، کیونکہ اس کو پتا ہی نہیں ہے، وہ نہیں سمجھ رہا ہے. اس دنیا کی مثال اس دنیا سے بالکل ایسے ہی ہے جیسے ماں کے پیٹ کی مثال اس دنیا کی بھی. یہ ڈرا ہوا ہے انسان کی، پتہ نہیں کیا ہوگا، کیسا ہوگا، کیا ہوگا. دیکھا تو ہے نہیں کسی نے. لیکن عزیزان محترم پھر میں کہہ رہا ہوں کہ ہم آستانہ آل محمد کو سلام کرتے ہیں جس نے بنا آنکھوں کے سب کچھ دکھا دیا ہے ہم کو کہ وہاں کیا ہونے والا ہے. اور جب سب کچھ دیکھ لیا ہے اور یقین ہے تو پھر موت سے کیا ڈرنا. کربلا میں دو کردار تھے، ایک وہ زندگی کے لیے لڑ رہے تھے، ایک موت کے لیے لڑ رہے تھے. زندہ کون ہے بتائیے آپ؟ جو موت کے لیے لڑ رہا تھا وہ زندہ ہے، جو زندگی کے لیے لڑ رہا تھا وہ موت کے منہ میں چلا گیا. یہی فرق ہے بس. اور جس کو یہ فرق پتا چلا وہ اس زندہ مردوں سے نکل کے گھر آ گیا. آیا کہ نہیں آیا؟ اس نے اندازہ لگا لیا تھا کہ میں جہاں کھڑا ہوں یہاں سانسیں تو چل رہی ہوں گی لیکن مر چکا ہوں گا. یہاں جاتا ہوں جہاں سانسیں بھلے ہی ختم ہو جائے لیکن زندگی مل جائے. تو سانسیں نہیں ضروری ہیں، زندگی ضروری ہے. شخص مرتا ہے، شخصیت نہیں مرتی ہے، یہ یاد رکھیے گا. انسان کو موت آتی ہے، انسانیت کو موت نہیں آتی. تو جب شخصیت بلند کردار کی ہوتی ہے تو ہمیشہ زندہ رہتی ہے. لوگوں کی میموری میں کتنے لوگ مرتے ہیں، آتے ہیں جاتے ہیں، بھول جاتے ہیں لوگ. لیکن کچھ ایسے ہوتے ہیں جو زندہ ہمیشہ انسان کی یادوں میں زندہ ہوتے ہیں. صلوات علی محمد ایک بار اور بلند رہی صلوات مختصر یہ کہ زندگی کا نام ہے دوسری. یہی وجہ ہے کہ ہم مردے کو قبر میں اتارنے کے بعد، دفنانے کے بعد
اس کو پڑھاتے بھی ہیں، اس امتحان کی تیاری کراتے ہیں جس کا وعدہ امام نے، اسمع افہم، سن اور سمجھ، کہ ہمارے یہاں وہ مرا نہیں ہے، ہماری آنکھوں سے اوجھل ہو گیا ہے، وہ اس فانی جسم کو چھوڑ چکا ہے، اب وہ ابدی زندگی میں گیا ہے جہاں سے سب دیکھ رہا ہے، سن رہا ہے، سمجھ رہا ہے، اور ہم اس کو سمجھاتے اسمع افہم یا فلاں ابن فلاں، سن لے سمجھ لے، کیا سمجھاتے ہیں کہ تیرے سے جب سوال ہوگا کہ تیرا رب کون ہے تو بتانا اللہ میرا رب ہے، تیرے سے سوال ہوگا تیرا قبلہ کیا ہے تو بتانا کعبہ میرا قبلہ ہے، تیرے سے سوال ہوگا تیرا امام کون ہے، تیری کتاب کیا ہے، تیرا دین کیا ہے، اس کو سب سمجھاتے ہیں قبر میں اتارنے کے بعد، قبر میں دفنانے کے بعد، تاکہ اگر کہیں کچھ کمی رہ گئی ہو زندگی میں اس امتحان کی وہ تیاری کرے، وہ دیکھ گھبرانا نہیں، فلا تخافوا ولا تحزن، ڈرنا نہیں، خوفزدہ نہیں ہونا، گھبرانا نہیں، کیوں؟ کیونکہ تیرا امام تیرے ساتھ ہے، تیرا رسول تیرے ساتھ ہے، گھبرانے کی منزل اب نہیں ہے، گھبرانا تو دنیا میں چاہیے انسان کو، مرنے کے بعد کیا گھبرانا، گھبراہٹ تو یہاں ہونی چاہیے، کیونکہ یہاں جو کچھ حاصل کرنا ہے اپنی محنت سے حاصل کرنا ہے، وہاں جو کچھ ملے گا جو یہاں سے لے کے گیا وہاں ملنا شروع ہو جائے گا۔ اب اس محنت کے بعد اس سیلری ملنے کا ٹائم آیا ہے نا، پورے مہینے محنت کرنے کے بعد 1 تاریخ کو رہتا ہے نا، بینک اکاؤنٹ بار بار میسج دیکھتا ہے آدمی، کب آئے نہیں آئے تو پھر پتا کرتا ہے بھائی 1 تاریخ نکل گئی، 2 تاریخ، جیسے ہی میسج آتا ہے ویسے ہی خوش ہو جاتا ہے، بھائی چلو پورے محنت مہینے کی میری کامیاب ہو گئی۔ روز آخرت اس دنیا کی محنت کا نتیجہ ملنے والا ہے، تو روز دیکھنا چاہیے اس کو، بھائی میری محنت کہاں تک پہنچی، کتنا آدمی کیا ہے نا، کتنا میں نے انسینٹیو کما لیا، کتنا میں نے بونس کما لیا، کتنی میری سیلری ہو گئی، کتنا میرا یہ ہو گیا، اتنا ملنے والا ہے مجھے۔ روز حساب کرتا ہے نا انسان، مہینے کے اینڈ میں تو کرتا ہی کرتا ہے، کہ جب اکاؤنٹ آتا تو چیک کرتا ہے اکاؤنٹ کو اپنے کہ کتنی آیا کہ کم آیا، زیادہ آیا، پھر پتا کرتا ہے کیوں کم زیادہ ہو گیا، یہ کم کیوں ہو گیا۔ روز آخرت کا اکاؤنٹ بھی ایسے ہی چیک کرتے رہنا چاہیے انسان، کتنا کما لیا میں نے، کتنا بونس ہے، مستحبات بونس ہیں، واجبات مین سیلری ہے، اس کو پتا کرتے رہنا چاہیے، بھائی کون سی سیلری کس دن کی کٹ گئی، واجبات ادا نہیں کیا تو کس دن بونس مل گیا میں نے زیادہ دیا تھا تو۔ اب ایسا تو نہیں ہو سکتا کہ خالی بونس ملتا ہے، سیلری بونس کے بعد ملتی ہے نا دوستو، اوور ٹائم کا پیسہ کب ملتا ہے؟ اوور ٹائم آپ کی ڈیوٹی آور ختم ہونے کے بعد آپ کام کریں گے تب اوور ٹائم کا پیسہ ملتا ہے۔ آپ بولے کہ میں کمپنی سے، آپ بولے صاحب میں تو اوور ٹائم کروں گا، 9 سے 5 کی جو میری ڈیوٹی ہے وہ نہیں آؤں گا، میں 5 سے 8 ڈیوٹی کروں گا، کیونکہ اوور ٹائم میں آپ زیادہ پیسہ دیتے ہیں، وہ کہے گا بھائی نمسکار، سلام، بائے بائے، خدا حافظ، ہم کو ایسا آدمی نہیں چاہیے۔ مین ڈیوٹی آور کے بعد جو کام ہوتا ہے وہ ہوتا ہے نا اوور ٹائم، وہ اس کا بونس ملتا ہے، اس کا زیادہ پیسہ ملتا ہے۔ تو کوئی کہے میں واجب تو ادا نہیں کروں گا، مستحبات لے کے بولے نہیں یہ تو جب ملے گا اس کا جب تم واجب ادا کیا، ورنہ خدا حافظ۔ تو عزیزان محترم، اوور ٹائم کے چکر میں جب پڑیے جب آپ نے مین آور اپنے ڈیوٹی کے پورے کر لیے، ورنہ اوور ٹائم کسی کام کا نہیں ہے، ہاتھ سے چلی جائے گی جاب بھی۔ عزیزان محترم، روزے آخرت وہ سب ملے گا، سب بتایا جائے گا، تم نے یہ کیا، تم نے یہ اچھا کیا، تم نے یہ خراب کیا، جب سزا ملے گی تو بتایا جائے گا یہ کس بات کی سزا ہے، وہ پوچھے گا، انسان پوچھے گا، پروردگار یہ کاہے کی سزا ہے، بتایا جائے گا یہ دیکھ یہ تیرا عمل تھا۔ تو 2 جگہ ہیں عزیزان محترم، برزخ کی جو منزل ہے اس کے بعد پھر قیامت کی منزل آئے گی۔ تو ابھی ہمارے یہاں مولوی یہی سمجھاتا رہتا ہے اس کو، قیامت میں بخشوا دیں گے، برزخ تو پہلے سنبھال لے، تو زندگی کے یہ 30 سال 40 سال 5 سال 70 سال 80 سال یا 100 سال سنبھالے نہیں جا رہے، پریشان ہے۔ اور برزخ کی کتنی مدت ہے، کب سے برزخ چلی آ رہی ہے، جناب آدم علیہ السلام سے لے کے اور قیامت تک، اور قیامت کب واقع ہوگی یہ بھی نہیں پتا۔ جب یہاں کی چھوٹی سی زندگی نہیں سنبھالی جا رہی تو برزخ میں کیسے کرے گا؟ تیاری کر کے جانا چاہیے عزیزان محترم۔ جن لوگوں کی تیاری ہوتی ہے وہ ڈرتے نہیں۔ پھر میں کہہ رہا ہوں موت ڈرنے والی چیز نہیں ہے، جو لوگ موت سے ڈرتے ہیں میں بڑا تعجب کرتا ہوں لوگوں کے اوپر، کیوں ڈرے ہوئے ہو؟ کیونکہ یہ تو ایک دن آنی ہے نا، یہ تو حق ہے نا، اس سے بچا تو نہیں جا سکتا۔ جب آپ کو بچا نہیں جا سکتا، یہ میں نے نیٹ بھی سمجھاتا ہے دوستو دنیا میں بھی، کہ جب آپ کو یہ سمجھ میں آ جائے کہ اس کام سے نہیں بچا جا سکتا، یہ کرنا ہی پڑے گا، تو اس کی تیاری کرو۔ بچنے کے لیے مت ڈھونڈو راستے، اب بچنے کے راستہ ڈھونڈتے ڈھونڈتے ٹائم نکل جائے گا، تیاری بھی نہیں کر پائے، بات ختم ہو گئی۔ تو موت سے بچا نہیں جا سکتا، تو اس سے بچنے کے راستے مت کھوجو، کیسے بچوں، یوگا کر لوں، ایکسرسائز کر لوں تو لمبی زندگی ہو جائے، یہ پرہیز کر لوں، وہ پرہیز کر لوں۔ اور جو مین پرہیز ہے، جو مین ایکسرسائز ہے نماز، وہ اس سے ڈرا ہوا ہے، صبح اٹھتا ہے جاگنگ کرتا ہے، سائیکل چلاتا ہے، یوگا کرتا ہے نا، اس لیے کہ صحت مند رہے، نماز پڑھ لے،
वो भी तो योगा है, वो भी तो जॉगिंग के बराबर है, वो नहीं पढ़ता है सुबह उठ के। तो अजीज मतलब वो तैयारी करो जो मेर है। जब वो तैयारी होगी तो फिर इंसान मौत से नहीं डरेगा। तो जिनकी तैयारी होती है वो कभी नहीं डरते। और जो जितने चाहने वाले हमने देखे हैं उनको कभी भी हमने मौत से डरते हुए देखा होगा। मौला के चाहने वालों को मौत से घबराते हुए नहीं देखा। चाहे वो जंग का मैदान हो, चाहे वो घर हो, चाहे वो कैद खाना। बस उनकी तो एक ही तमन्ना थी। मैंने अभी एक जुमला कहा था जाने मोहतरम कि ये मौला के चाहने वालों की मजबूरी है कि मौत को अपने हाथ से गले नहीं लगा सकते, लेकिन जब इनको मौत की खुशखबरी दी जाती है तो इनके लिए मौत खुशखबरी बनकर आती है, दुख की खबर बनकर नहीं आती। दुख तो अजीजों अकारिब को होता है जिससे उनका अजीज बिछड़ के चला गया, और ये दुख की बात है। अगर किसी बेटे के सर से उसकी माँ का साया चला जाए तो दुख की बात है। जनाब मूसा अलैहिस्सलाम की जब वालिदा का इंतकाल हुआ था तो जिब्राइल ने कहा था कि मूसा संभल के चलना, तुम्हारे लिए दुआ करने वाली माँ नहीं रही। जब हमारा अजीज हमारे दरमियान से चला जाए दुख की बात तो है। जिंदगी गुजारी है, किसी का सहारा बना हुआ था, लेकिन अल्लाह तो सहारा है, उसने कोई तो इंतजाम किया होगा। कभी कभी हम एक जुमला कह के मसाइब पर जा रहा हूँ, कभी कभी हम कुफ्र वाले कलामात भी अपनी जबान से अदा कर देते हैं। अल्लाह तुमने इंसाफ नहीं किया, अच्छा नहीं किया, इंसान काफिर हो जाता है। ऐसे जुमले अल्लाह न करे किसी की जबान से जारी हो। जब इमाम को छठे इमाम अलैहिस्सलाम को आपके बेटे की मौत की खबर दी तो आपने शुक्र का सजदा किया और कहा परवरदिगार इस नेमत जो तूने दी थी मुझे, तू चाहता था कि अभी तक इसका साथ रहे, तेरा लाख लाख शुक्र है, तूने वापस ले ली तो तेरी नेमत थी। किसी ने चौथे इमाम से यही तो सवाल किया था कि मौला कब तक रोइएगा, शहादत तो आपकी मिरास है। इमाम ने क्या जुमला कहा था, हम शहादत पे थोड़ी आंसू बहा रहे हैं। शहीद तो इमाम हसन अलैहिस्सलाम भी हुए, शहीद मौला कायनात शहादत की बात नहीं है, गम शहादत का नहीं है, वो तो मिरास है, खुशखबरी है। मौला इस्लाम की जब जरूरत लगी तो क्या कहा, उसको काबा की कसम आज में कामयाब हो। गम तो इस बात का है कि जो जुल्म हुए हैं हमारे ऊपर, हम उससे गमज़दा हैं, हमें उसका गम है। अज़ीज़ान मोहतरम, जब इमाम से किसी ने पूछा कि कहाँ पे सबसे ज्यादा गम, तो क्या कहते थे, शाम शाम शाम। क्यों? इमाम से पूछा क्यों? आप करबला का नाम नहीं लेते, क्योंकि करबला में तो भरा गुलवा लुट गया। आप शाम गरीबा का नाम नहीं लेते। इमाम फरमाते थे कि शाम में वो मंजर था कि शाम का दरबार था, 700 से ज्यादा कुर्सी नशी थे, मेरी माँ बहने रस्सियों में जकड़ी हुई कैदी की तरह खड़ी हुई थी। मैं क्या बताऊं कि एक बहादुर के सीने पर उस वक्त उसके दिल में क्या गुजरती होगी, जिसके कब्जे कुदरत में पूरा निजामे कायनात हो, वो अपनी माँ बहनों को इस हालत में देख रहा हो कि सर पर रिदा न हो, बालों से पर्दा किया हुआ हो, हाथों में हथकड़ी खुद के हो, पाँव में बेड़ी हो, गले में खानदार तोप हो। अरे अपना गम तो बर्दाश्त कर ले, लेकिन हाय माँ भी उसी जगह पर है, बहन भी उसी जगह पर है, फूफिया भी उसी जगह पर है। अरे वो 700 कुर्सी नशी है, वो तख्त पर बैठा हुआ मलाऊन, हाथ में ताजियाना लिए हुए, हाथ में छड़ी लिए हुए, दंदाने मुबारक इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से खेलता जाता। एक नन्ही सी बीवी है, एक पैर को उठाती है, कभी दूसरे पैर को उठाती है। देखने वाले ने देखा, कहा मैं इस बच्ची को देख रहा हूँ, बड़ी बेचैन है। अरे कहा, अरे जरा देख तो सही, जिन बाजुओं में रस्सी बंधी है उसी रस्सी में सकीना का गला बंधा है। अरे जब बीवियां सीधा होना चाहती है, सकीना का दम घुटने लगता है। अरे बीवियां झुके झुके कमर खमजदा हो गई है। अरे कब तक बीवी भी खड़ी ना हो। अज़ीज़ान मोहतरम, चौथे इमाम कहते हैं, अरे तू क्या कहता है, शाम में क्या जुल्म हुए हैं? अरे हम बाज़ार शाम में थे, कोठों से तमाशाई थे। अरे कोई झूठा खुरमे की गुठली फेंकता था, कोई पत्थर मारता था, एक जलती हुई लकड़ी आई मेरे सर पर आकर पड़ी, सर में आग लगी। अरे अज़ीज़ान मोहतरम, क्या कहूँ उस गुर्बत को कि उस आग को बुझा
परवरदिगार आलम को ये गम न दे सिवाय गम इमाम मजलूम अलैहिस्सलाम। परवरदिगार आलम सब पे मोहम्मद वाले मोहम्मद जिस मरहुमा के लिए इस मजलिस का इनेकाद किया गया है उस मरहुमा को इस मजलिस का सवाब इरसाल करना, मरहुमा के दर्जात में इजाफा करना। परवरदिगार आलम मरहुमा को जवारे आइमा में जगह इनायत फरमा। परवरदिगार आलम मरहुमा के पसमानदगान को सब्र जमील अता फरमा। वाइला सब मोहम्मद वाले मोहम्मद के जहाँ जहाँ हुसैन के चाहने वाले हैं उनकी जान माल इज्जत व आबरू की हिफाजत फरमा। इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम के ज़ुहूर में ताजील फरमा। हम सब उनके अंसार क़ाइम शुमार फरमा। आमीन या रब्बल आलमीन। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउद दुआ। सूरह क़फ़ीन व सूरह अल्लाह के आखिर में बेगम बिनत अली